अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको सुनाने जा रही हूँ टाइम का इंतकाम किस्त नंबर 4। उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपको मिलती रहे तमाम लेटेस्ट अपडेट। रिफत के जाने के कुछ देर बाद ही कमरे का दरवाज़ा खुला। हरीम ने नज़रें उठाकर देखा तो वो अलियान था। हरीम ने नज़रें झुका ली। अलियान आकर हरीम के पास बेड पर बैठ गया। अलियान हरीम से मुखातिब हुआ। देखो हरीम, मैं ना आज बहुत नर्वस हो चुका हूँ। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा कि कैसे सब कुछ अचानक हुआ। अम्मी कहती है मुझ पे एक साया था जो शादी के बाद ही मुझसे हट सकता था। सच बताऊँ तो मैं बहुत नर्वस हो चुका हूँ। मुझे पता है तुम भी मेरे लिए अपनी ज़िंदगी का सबसे बड़ा फैसला लिया है। मैं तुम्हारा इस एहसान का हमेशा शुक्रगुजार रहूँगा कि आज मेरी ज़िंदगी तुम्हारी वजह से मुझे शायद हमारी किस्मत में यही लिखा था। अब शायद हमें एक नई ज़िंदगी की शुरुआत करनी चाहिए। अब तक क्या हुआ, क्यों हुआ, शायद सब कुछ अच्छे के लिए हुआ, पर अब तुम मेरा आने वाली ज़िंदगी में साथ दोगी ना हरीम। मैं हर दुख सुख में साथ रहूँगी। और सबसे पहली बात भरोसा, क्योंकि भरोसे के बिना कोई रिश्ता मुमकिन नहीं। और मुझे पूरा यकीन है क्योंकि भरोसे के बिना कोई रिश्ता मुमकिन नहीं। और मुझे पूरा यकीन है तुम भी कुछ गलत नहीं करोगी, मेरे भरोसे पे पूरा उतरोगी। क्या तुम हमेशा के लिए मेरा हाथ थाम कर रखोगी? अलियान ने अपना हाथ हरीम की तरफ बढ़ाते हुए कहा। दूसरी तरफ अनीस इंस्पेक्टर के पास पहुंच चुका था। देखिए मिस्टर अनीस, हमने बहुत से ऐसे केस देखे हैं जो बहुत हैरान कुन होते हैं, मगर इस केस को लेकर हम उलझते गए हैं। इंस्पेक्टर इफ्तिखार ने चाय का सिप लेते हुए कहा। क्या मतलब इंस्पेक्टर साहब, कुछ बात खुल कर बताएं। क्या मतलब इंस्पेक्टर? अनीस ने कुछ ना समझते हुए कहा। देखें मिस्टर अनीस, हमें अब तक 4 लाशें ऐसी मिली हैं जो होती तो नौजवान लोगों की है मगर बिल्कुल बूढ़ी हो चुकी होती हैं। पोस्टमार्टम के मुताबिक इनकी बॉडी से सारी एनर्जी निकाल ली जाती है। वो भी इस तरह कि पूरे जिस्म पर कोई निशान, कोई इंजेक्शन, कोई साइंसी टेक्निक इस्तेमाल किए बगैर। और एक ऐसी लाश भी मिली है जिसके पेट में इतने लंबे और नोकीले नाखून मिले जो डीएनए के बाद इस दुनिया में किसी जानवर या इंसान के नहीं हो सकते। हमने इस केस पर रिसर्च के लिए लंदन से एक खसूसी एजेंट को खुफिया तौर पर बुलवाया है, मगर इसकी अपनी मौत बहुत भयानक तरीके से हो गई कि कोई खूनी दरिंदा ही ऐसा कर सकता है। इस एजेंट के जिस्म को कई टुकड़ों में तकसीम किया गया। इंस्पेक्टर इफ्तिखार खामोश हो गया। जब अनीस को पूरी बात समझ आ चुकी थी और वो जान गया था कि इस सब के पीछे किसका हाथ है, ये केस तो बड़ा ही खतरनाक है। आप एक काम कीजिए, जो नाखून आपको मिले हैं आज शाम को मेरी लैब भिजवा दें। मैं जल्द ही बता दूंगा कि वो नाखून है किसका। अनीस कहकर खड़ा हो गया और इसके साथ ही इंस्पेक्टर इफ्तिखार भी खड़े हो गए। दूसरी तरफ हनीम। हाँ, मैं आपसे वादा करती हूँ आपके यकीन को कभी ठेस नहीं पहुँचाऊंगी, आपका साथ दूंगी। अब आपके सिवा मेरा कोई नहीं। हरीम ने अलियान का हाथ पकड़कर जवाब दिया। अलियान और हरीम दोनों के चेहरे पर मुस्कान आ गई, एक नई मुस्कान। दूसरी तरफ हर तरफ अंधेरा छाया हुआ था और एक चारों तरफ सन्नाटा फैला हुआ था। आसमान पर चांद चमक रहा था। तभी एक अजीब सी रोशनी की बहुत बड़ी किरण लगी जो इस ताबूत पर पड़ी। अचानक से वो एक पत्थर से औरत में बदल गई। इसने अपनी आंखें खोली। वो आज एक बहुत लंबी नींद के बाद जागी थी। इसने अपने दोनों हाथ ताबूत पर मारे। ताबूत का ऊपर का शीशा टूट गया और वो उड़कर हवा में खड़ी हो गई और अगले ही लम्हे छलांग लगा के जमीन पे खड़ी हो गई। इसने अपनी आंखें बंद करके खोली तो इसकी स्याही खत्म हो गई। इसकी आंखें सफेद हो गई। इसके पाँव पीछे की तरफ मुड़ गए। इसके खुले हुए बाल एक चोटी में तब्दील हो गए। मैं आ गई हूँ बेखानदान, वापस आ गई हूँ। अब शुरू होगी इंतकाम और नफरत की असली जंग।
हा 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 हा। इसने एक जोरदार कहका लगाया और अपने कदम आगे बढ़ने लगी, मगर जैसे ही शीशे के पास गई, एक ऐसा झटका लगा कि वो पीछे होकर रह गई। ओह, तो ये मामूली सा शीशा मुझे रोकेगा? एक रवाइन के वो उठकर दोबारा खड़ी हुई और चंद कदम पीछे हटकर बिजली की रफ्तार से भागते हुए आगे आई। इस बार शीशे के टुकड़े टुकड़े हो गए। वो भागती चली गई। वो आजाद हो चुकी थी। दूसरी तरफ रायान, ओ भाई, बड़े खुश लग रहे हो। लगता है रात काफी अच्छी गुजरी होगी। रायान ने अलियान को मुस्कुराते हुए देखकर शरारत से कहा, वैसे तुम्हें दूसरे के चेहरे ताकने के बजाय पैकिंग करनी चाहिए, क्योंकि आज घर वापस जाना है। अलियान ने कहा, हाँ वो तो है, पर भाभी जाग गई है या नहीं? रायान ने पूछा। जी, भाभी जाग गई, मगर देवर अभी तक सोए हुए शायद, हरीम ने ऊंचा सा कहा। तो रायान पीछे मुड़ा, जहां हरीम हाथ बांधा मुस्कुरा रही। ओ सॉरी भाभी, मैंने आपको देखा ही नहीं। अच्छा, अब देख लिया ना, अब अपना सामान पैक कर ले। देवर जी, फिर हमें घर के लिए निकलना है। हरीम ने कहा, ओके भाभी, अभी आए। सब वापसी के लिए निकल चुके थे और इस बार एक गाड़ी एक्स्ट्रा थी। रायान और सारा ने अलियान और हरीम फ्रंट पे थे और आयशा बैक सीट पे। आयशा ने हरीम को मुखातिब करते हुए कहा, हाँ बस ठीक है। हरीम ने अलियान को तंग करने के लिए कहा, ओह अच्छा, तो अब मैं बस ठीक ही हूँ। अलियान ने हरीम को देखे बिना ही कह दिया, ओ, और क्या आप अपने आप को सुपरमैन समझते हैं? हरीम ने कहा, नहीं, मैं भी बेस्ट हूँ। मैंने तो अलियान ने थोड़ा चौड़ा होकर कहा, बस बस, ज्यादा चौड़ा ना हो, गाड़ी से बाहर गिर जाएंगे। हरीम ने कहा। तो अलियान और आयशा दोनों हंसने लगे। तो इसका मतलब एक रात में ही एक दूसरे के साथ काफी घुल मिल गए हैं। आयशा ने मुस्कुराते हुए कहा। तभी हरीम को ऐसा लगा जैसे गाड़ी की छत के ऊपर कुछ गिरा हो। मुझे ऐसा लगा जैसे ऊपर कुछ गिरा हो, हरीम ने कहा। वहम होगा भाभी, आयशा ने कहा। हाँ शायद, हरीम ने सोचा, वहम ही है। पता नहीं इस डायन का चेहरा मेरे दिमाग से कैसे गायब हो गया। बाकी सब तो अच्छे से याद है, बस ये डायन का चेहरा बिल्कुल धुंधला धुंधला सा गया है। अनीस ने दिमाग पर जोर डालते हुए सोचा। एक बार इंस्पेक्टर इफ्तिखार अंकल ने मुझे इस डायन के नाखून भेज दें। इसके बाद डायन तक पहुंचना बहुत आसान है, पर इसका चेहरा क्यों मेरे दिमाग से मिट चुका है। तभी डोर बेल बजी। अनीस जल्दी से मेन गेट पर गया तो सामने एक हवलदार खड़ा था। जी कहिए, इंस्पेक्टर ने इससे पूछा। अनीस ने कहा, जी आप कहिए। जी, मुझे इंस्पेक्टर इफ्तिखार ने ये नाखून देने भेजा था। इसके हाथ में एक पैकेट था जिसमें पानी था और अंदर एक 7-8 इंच का नाखून किया हुआ था। इंस्पेक्टर ने कहा है कि आपको जल्दी से ये देकर वापस आना है, क्योंकि खूनी नहायत ही शातिर है। हवलदार ने पैकेट अनीस को दिया और चलता बना। अनीस ने डोर बंद किया और अंदर आ गया। इफ्तिखार अंकल ने कहा था, नाखून काफी बड़े, मगर ये इतने बड़े तो नहीं, अनीस ने सोचा। दूसरी तरफ सायरा, नहीं नहीं, ये नहीं हो सकता, सायरा गुस्से से चिल्लाते हुए बोली। वो जैसे ही घर से बाहर आई थी, इसकी चोटी छोटे बालों में तब्दील हो गई, इसकी आंखें नॉर्मल हो गई, इसके नाखून भी नॉर्मल हो चुके थे और बार कोशिश करने के बावजूद वो कुछ नहीं कर पा रही थी। मेरी ताकतें नहीं जा सकती। मुझे मेरे अपनों को बचाना है, इन्हें असली खतरे के बारे में बताना है। सायरा ने बहुत कोशिश की, मगर वो डायन नहीं बन पा रही थी। अगर ताकतें नहीं तो क्या हुआ, मैं फिर भी वहां जाऊंगी, अपना इंतकाम लेकर रहूंगी। सायरा गुस्से से चिल्लाते हुए जंगल से बाहर के रास्ते की तरफ भागने लगी। वो डायन थी और इसके भागने की रफ्तार बहुत तेज थी, मगर आज वो डायन नहीं थी। इसका इंतकाम और गुस्सा इसे बहुत ताकत दे रहा था। कुछ देर में वो जंगल से बाहर आ गई और भागते भागते बेग हवेली तक पहुंच गई। सायरा ने कुछ देर सांस लिया
اور باغ کے حویلی کے بڑے دروازے تک پہنچی جہاں دو چوکیدار کھڑے تھے۔ سنیے، مجھے رفت بیگ سے ملنا ہے۔ سائرہ کو بہت تیز سانس چڑھ گیا تھا۔ جی، وہ تو کچھ دیر پہلے ہی یہاں سے نکل گئے ہیں، اسلام آباد کے لیے، چوکیدار نے بتایا۔ کیا؟ سائرہ نے حیرانی سے کہا۔ میڈم، آپ کون؟ اور آپ کی حالت خراب لگ رہی ہے، میں پانی لاتا ہوں۔ تبھی چوکیدار کی نظر سائرہ کے بالوں پر پڑی اور وہ دنگ رہ گیا۔ سائرہ جنگل سے ننگے پاؤں بھاگ کر آئی تھی اور اس کے پاؤں لہو لہان ہو چکے تھے۔ میڈم، آپ کے پیر تو خون سے بھرے ہیں، ابھی پانی لے کر آتا ہوں۔ اور چوکیدار پانی لینے گیا، مگر سائرہ پھر سے ایک طرف بھاگنے لگی۔ ثاقب پارٹی ختم ہوتے ہی رات کے 2 بجے نشے میں دھت ٹیرس پر آیا اور گرتے پڑتے کرسی پر بیٹھ گیا۔ تبھی اسے ایک طرف ایک لڑکی دکھی جس کی پیٹھ ثاقب کی طرف تھی۔ اس نے لال ساڑی پہنی تھی اور اس کے لمبے گھنے بال چمک رہے تھے۔ وہ ہائی ہیل سینڈل میں تھی۔ اوہ، لال ساڑی والی کون ہے؟ ثاقب نے کرسی سے اٹھتے ہوئے ایک شرابی کی طرح کہا۔ لڑکی نے کوئی جواب نہ دیا۔ ثاقب چلتے ہی اس کے پاس گیا۔ بتا نہ رے حسینہ، کون ہے تو؟ شرماتی کیوں ہے؟ ثاقب نے اسے قریب جا کر پیچھے سے بولا اور اگلے لمحے وہ پیچھے مڑی تو ثاقب کا تو جیسے سارا نشہ اتر گیا ہو۔ آنکھیں سفید کر کے یہ سائرہ کھڑی تھی۔ کیا ہوا جی؟ آپ شرما گئے ہو، میرے پاس آؤ۔ سائرہ نے ہاتھ بڑھایا۔ نہیں تو تم مر گئی تھی؟ لگتا ہے مجھے کچھ زیادہ چڑھ گئی ہے، ثاقب خود کو جھنجھوڑتے ہوئے بولا۔ سائرہ ثاقب کی طرف بڑھنے لگی۔ ثاقب اپنے قدم پیچھے کرنے لگا۔ دور رہو مجھ سے، میں بتا رہا ہوں، ثاقب نے پیچھے ہوتے ہوئے انگلی دکھاتے ہوئے کہا۔ سائرہ نے اپنی آنکھیں بند کر لی، کھولی تو اس کے بال چوٹی میں بدل گئے، اس کی لال ساڑی کالی ہو گئی، اس کے سینڈلز غائب ہو گئے اور پاؤں پیچھے کی طرف مڑ گئے۔ اس کے چھوٹے سے ناخن نہایت لمبے نیلے ناخنوں میں تبدیل ہو گئے۔ سائرہ نے سر ہلایا اور اپنی چوٹی میں ثاقب کو جکڑ لیا اور اوپر فضا میں اٹھا لیا۔ مجھے چھوڑ دو، مجھے جانے دو۔ ثاقب کا سارا نشہ ختم ہو گیا تھا۔ کبھی نہیں، ایک موقع دیا تھا میں نے تم سب لوگوں کو 21 سال پہلے، مگر نہیں، لالچ اور دھوکہ تمہاری فطرت میں ہے۔ سائرہ غصے سے بولی۔ ثاقب نے گڑ گڑاتے ہوئے کہا۔ مجھے معاف کر دو، تم جو کہو گی میں وہ کروں گا، مجھے معاف کر دو۔ روئی میں بھی تھی، گڑ گڑائی میں بھی تھی، پر تم میں سے کسی کو مجھ پر رحم نہیں آیا تھا۔ میں چلاتی رہی، مگر تم نے مجھے تو کیا، میرے معصوم بچوں کو بھی ختم کر دیا۔ پر اب نہیں، تم لوگ میرا بدلہ دیکھو گے، ایک ڈائن کا، ایک روائن کا انتقام۔ اب تم سب لوگوں کی موت آ چکی ہے، سائرہ نے غصے سے کہا اور اپنا ہاتھ آگے کیا۔ سائرہ کا ہاتھ لمبا ہوتا چلا گیا۔ سائرہ نے اپنے نوکیلے ناخن ثاقب کے سینے میں گاڑ دیے۔ ثاقب بہت بری طرح سے چلایا اور تڑپنے لگا۔ سائرہ نے ثاقب کا دل نکالا اور اسے اپنے ہاتھ میں پکڑ کر غائب ہو گئی۔ ثاقب کی لاش ٹیرس سے نیچے گر گئی۔ انیس نے ناخن کتاب کے اوپر رکھا اور پھر اس پر ہاتھ رکھ کر آنکھیں بند کر کے کچھ پڑھنے لگا اور پھر آنکھیں کھول دی۔ اب بتاؤ مجھے، یہ ناخن جس ڈائن کا بھی ہے، وہ ڈائن اس وقت کہاں پر ہے؟ انیس نے کتاب سے ہاتھ ہٹایا اور ناخن اٹھا لیا اور کتاب کو کھولا۔ تو وہ یہ یہاں پر ہے، انیس نے پڑھتے ہی کہا۔ مجھے جلدی سے وہاں جانا ہوگا اور اس ڈائن کو قید کر کے یہاں لانا ہوگا، انیس نے من میں کہا اور ایک طرف رکھی ہوئی الماری سے ایک پانی کی شیشی، ایک دھاگا اور ایک تیر کمان لے لیا۔ اب مجھے جانا ہوگا اس کے گھر میں۔ انیس لائبریری سے باہر آ گیا۔ دوسری طرف ثاقب کی موت کو آج تیسرا دن ہو گیا تھا۔ نہیں، یہ کیا ہوا بھابھی؟ کیا ہو گیا ہے؟ یہ وہ ڈائن کھا گئی میرے ثاقب کو۔ پورے بیگ خاندان کو صدمہ لگا تھا۔ عروسہ ابھی بھی دھاڑے مار مار کر رو رہی تھی۔ رفت نے اسے سنبھال رہی تھی۔ عائشہ، تو باپ کی موت سے صدمے سے اپنے ہوش و حواس بھی کھو چکی تھی۔
रेयान भी बुरी तरह सदमे में था। अलियान और अनवर बाकी काम संभालने में लगे हुए थे। हरीम इस अचानक मौत से बहुत सहम और डर गई थी, क्योंकि इसकी शादी के फंक्शन की रात ही इसका एक सिस्टर दुनिया से चला गया था और इसकी बहन फायदा भी अपनी बेटी के साथ दुबई आ गई थी। ये ले अम्मी, पानी पी ले, हरीम ने अरूसा को पानी देते हुए कहा। रिफत ने पानी का गिलास पकड़ा और अरूसा को पिलाया। अम्मी, एक बात पूछूं? हरीम ने थोड़ा झिझक कर पूछा। हाँ बेटा पूछो, रिफत ने प्यार से कहा। अम्मी, ये अरूसा चाची बार बार किस टाइम का कह रही हैं? कुछ नहीं बेटा, वो ऐसे। तुम नीचे जाओ, मैं आती हूँ, रिफत ने कहा। हरीम कमरे से बाहर आ गई। हो ना हो, कोई बात तो है जो ये सब छुपा रहे हैं, हरीम ने मन ही मन में कहा और नीचे की तरफ चल दी। ये तो बस शुरुआत है। बेखानदान में तुम्हारे गुनाहों की सजा तुम्हें ऐसे तड़पा तड़पा कर दूंगी, ना तो तुम्हारी रूह कांप जाएगी, ना तुम लोग सोच भी नहीं सकते कि जब एक रवायन का कहर आता है तो क्या होता है। अब तुम में से कोई भी नहीं बचेगा, कोई भी नहीं। सायरा गुस्से से चिल्ला चिल्ला कर बोल रही थी। पर पहले मुझे ये पता करना है कि वो डाइन कौन है जिसने 21 साल पहले मेरे सास, ससुर और शौहर को खाया था, और इसकी सजा 21 साल तक मैंने भुगती। इसकी वजह से मैं अपने बच्चे खो दिए, और इस दिन गार में इसने बुड्ढे को भी मार दिया। जरूर वो डाइन इन्हें में से कोई है, पुरसकून हो सकती है वो, लेकिन वो है कौन? दूसरी तरफ रिफत बार बार बाबा जी को फोन लगाते हुए, बाबा जी का फोन नहीं लग रहा। उन्होंने रो के कहा, अलियान की शादी के बाद वो डायन हमेशा के लिए पत्थर बन जाएगी। रिफत ने बार बार फोन मिलाते हुए, कहीं आप लोगों ने शादी में तो कोई देर तो नहीं कर दी? फायदा ने कहा, नहीं फायदा, मैंने 12 बजने से पहले खुद शादी कराई थी, अलियान और हरीम की। रिफत ने मोबाइल रखते हुए कहा, तो फिर क्या पता ये काम डाइन का ना हो। फायदा बोली, नहीं, ये काम एक डाइन का ही है। तुम्हें याद है ना, 25 साल पहले इसने बिल्कुल इसी तरह सबको मारा था। अनवर ने फायदा से कहा, तो अब हम क्या करेंगे? और डाइन यहाँ आ चुकी है और इसका कहर हम पर टूट पड़ा है। रिफत ने सहम कर कहा, भाभी, क्यों ना हम आज ही ये मुल्क छोड़कर चले जाएं? क्या मतलब फायदा? पहले तो घर में इतना कुछ चल रहा है, हम कैसे? नहीं अनवर जी, फायदा बिल्कुल ठीक कह रही है। पर रिफत, हम कैसे जाएंगे और बच्चों से क्या कहेंगे? अब वक्त आ गया है कि हम इन्हें सब सच बता ही दें, रिफत संजीदगी से कहा। क्या? फायदा बोली, हाँ, अब हमें इन्हें सब कुछ बता दें। चलो, रिफत ने कहा। अलियान बोला, क्या बात है अम्मी, आपने हम सबको यहाँ क्यों बुलाया है? अलियान, हरीम, सारा, आयशा और बाकी सब यहाँ मौजूद थे। देखो अलियान, आज ना हमने तुम सबको एक बहुत बड़ा सच बताना है और इसीलिए बुलाया है। सारा ने पूछा, कैसा सच माँ? ठीक है, अब मेरी बात गौर से सुनो। बात यह है, आज से 21 साल पहले, जब हमारे पास इतनी दौलत ऐश भी नहीं थी, हमारी ज़िंदगी बस मामूली सी एक छोटे से घर में गुजर रही थी, तब तुम्हारे पापा लोग 3 भाई थे, अनवर जी, साकिब और सबसे छोटा दिशान। दिशान सबसे छोटा था और लाडला भी। इसने जिद की कि इसे शहर जाकर पढ़ना है। हमारे पास इतने पैसे नहीं थे, मगर फिर भी जैसे तैसे करके हमने इसको भेज दिया और इसके खर्चे भी उठाने लगे। मगर शहर जाकर एक बहुत अमीर लड़की सायरा को दिशान से प्यार हो गया और दिशान को इससे वो लड़की शादी करना चाहती थी। इसके माँ बाप इस दुनिया से गुजर गए थे और इसे इसके मामू ने पाला था। हमने दिशान की इस लड़की से शादी करने से इनकार कर दिया, क्योंकि इसकी ख्वाहिश थी वो दिशान शादी के बाद इसके साथ रहे, बल्कि पूरी फैमिली, क्योंकि वो एक पूरे हंसती खुशी फैमिली चाहती थी। इसके साथ अम्मी अबू पहले तो नहीं माने, पर आखिर हमने इसकी शादी दिशान से करा ही दी
اور اس کی بڑی سی حویلی میں چلے گئے۔ اس نے شادی کے بعد اپنا 30% بزنس انور جی کے نام کر دیا اور باقی ذیشان کے نام کر دیا۔ ہم بہت خوش تھے اس کی زندگی سے۔ ہمیں کیا پتا تھا کہ وہ لڑکی نہیں ہے، ڈائن نکلے گی۔ ڈائن۔ رفت چپ ہو گئی اور فائزہ نے بولنا شروع کر دیا۔ ہاں، اس ڈائن نے ہمارے ابو اور امی کو مار دیا اور ہم پر تو جیسے صدمہ ٹوٹ پڑا۔ ہم بہت روئے۔ ہمیں ابو کی لاش کے پاس ایک بہت بڑا بال ملا۔ رفت بھابی نے اس بال کو اپنے ساتھ رکھ دیا اور ان کی ایک دوست زنوبا جو کہ ایک بدوائشی تھی اس کو دیا۔ اس نے ہمیں بتایا کہ یہ بال ایک ڈائن کا ہے، تو ہمارے پیروں تلے سے جیسے زمین نکل گئی۔ ہم نے زنوبا کو سائرہ کی تصویر دی۔ اگلے دن ہی اس نے ہمیں بتا دیا کہ سائرہ ایک ڈائن ہے، اور جیسے ہی ہمیں حویلی پہنچنے ہم پر ایک اور قیامت ٹوٹ پڑی۔ اس ڈائن نے ذیشان کو بھی مار دیا تھا۔ ہم نے گوارا نہ کیا کہ وہ ہم سب کو باری باری مارے۔ ہم نے زنوبا کو فون ملایا اور اس کو بلا لیا۔ زنوبا نے ڈائن سے سچ اگلوانے کی کوشش کی مگر وہ نہیں مانی، اور زنوبا نے ایک گلاس میں پانی دم کر کے جیسے ہی اس پر پھینکا وہ چلاتی ہوئی دیوار پر چڑھ گئی۔ اس کے بال ایک بہت لمبی چوٹی میں بدل گئے تھے۔ اس کی آنکھیں سفید اور ناخن نوکیلے اور لمبے لمبے ہو گئے تھے۔ زنوبا نے کچھ دیر کے لیے اس ڈائن کو بالکل بے بس کر دیا۔ وہ دیوار سے نیچے گر گئی۔ انور بھابی اور ثاقب بھائی اس کو گھسیٹ کر حویلی سے باہر آئے مگر وہ اپنا جرم نہیں مان رہی تھی اور بس چلائے جا رہی تھی، میں نے کچھ نہیں کیا۔ اور پھر انور بھابی بھائی اور ثاقب نے اس ڈائن کو ایک پیڑ کے ساتھ باندھ دیا اور اس کے چاروں طرف زنوبا کے کہنے پر موم بتیاں رکھ کر انہیں روشن کیا، اور پھر ہم نے اس ڈائن کو جلا کر اسے پتھر کا بنا دیا کیونکہ ڈائن کبھی نہیں مرتی۔ پر اس ڈائن کا سایہ جاتے جاتے الیان پر پڑ گیا۔ فائزہ لمبا سانس لے کر رک گئی اور رفت نے بتانا شروع کر دیا۔ اس کے بعد اس پتھر کی ڈائن کو تابوت میں بند کر کے اس کو گاؤں کے پچھلے جنگل میں ایک غار کے اندر گڑھا کھود کر اس تابوت کو وہاں دفن کر دیا۔ پر اس ڈائن کا سایہ میرے الیان پر پڑ چکا تھا اور ڈائن ہمیشہ کے لیے پتھر کی نہیں بنتی۔ اس ڈائن کا سایہ ہٹانے کے لیے ہمیں حریم سے الیان کی شادی کرانا پڑ گئی مگر وہ ڈائن پھر بھی واپس آ گئی اور اس نے ثاقب کی جان لے لی۔ رفت چپ ہو گئی۔ سب بات کو بڑے غور سے سن رہے تھے اور حریم سمیت کسی کو یقین نہیں آ رہا تھا، پر اس سب پر یقین کرنا بہت ہی مشکل ہے۔ حریم نے گہرا سانس لیتے ہوئے کہا، ہاں، پر یہ سچ ہے، کیونکہ مجھے بھی ایسی ہی عورت اپنے خواب میں دکھائی دیتی ہے جو میں نے ریان، سارہ اور عائشہ کو بتایا ہے۔ تو اب ہم کیا کریں گے؟ عائشہ نے کہا، وہی جو میں چاہوں گی۔ سب اس آواز کی طرف مڑے تو پیچھے سارہ کھڑی تھی۔ رفت، فائزہ اور انور کے تو رنگ ہی اڑ گئے، جبکہ باقی سب کی آنکھیں پھاڑ کے دیکھ رہے تھے کہ یہ کون ہے۔ الیان نے پوچھا، تم کون ہو؟ وہی ڈائن جس کے بارے میں تمہاری ماں بتا رہی ہے۔ سائرہ نے کہا، کیوں آئی ہو تم؟ رفت مشکل سے بولی، میری سوچ سے بھی زیادہ کمینے نکلے تم لوگ۔ سائرہ چلاتے ہوئے رفت کے پاس آئی، ساری بات تو بتا ہی دی ہے، یہ بھی بتا دیتی کہ اس ڈائن کے جو بچے بھی تھے اور ابھی بھی تم نے بے رحموں کی طرح ختم کر دیا۔ سائرہ نے حقارت سے کہا، کیا بکواس کر رہی ہو تم؟ اکر تم اندر کیسے آ گئی؟ الیان نے غصے سے کہا۔ سائرہ کہتی ہے، چپ رہو تم۔ ہاں بتاؤ، انہیں میرے بچوں کو کیسے بے رحمی سے ختم کر دیا اور تم لوگوں نے اسے بھی مار دیا جو تمہاری مدد کے لیے آئی تھی، زنوبا۔ تو دوستوں، یہ تھا ڈائن کا انتقام، قسط نمبر 4۔ قسط نمبر 5 ڈسکرپشن میں اس کا لنک دے دیا گیا ہے، آپ وہاں سے دیکھ سکتے ہیں۔ تھینک یو۔